25 करोड़ अवाम का मैंडेट चुराया गया है। मेरे हलके का इलेक्शन मेरे जेल में बैठे हुए चोरी किया गया और अब उस डाके को बचाने के लिए यहाँ पर टेक्निकलिटीज का सहारा लेने की कोशिश की जा रही है। इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन। आज हम अपने हलके का मुकदमा NA 118 का लड़ने के लिए इलेक्शन कमीशन पहुंचे थे। जज साहब ने हमारी बात को सुना। मेरी तरफ से लीगल कौंसल खाकान मीर साहब पेश हुए और दूसरी जानिब से भी पेश हुए और जितनी भी बात की गई वो सारी टेक्निकलिटीज़ पर की गई। कहीं पर ये बात नहीं की गई कि किस तरह से फॉर्म 45 नहीं दिए गए, हमारे पोलिंग एजेंट्स को निकाल दिया गया और उसके बाद जब हमारा रिज़ल्ट अनाउंस हुआ तो हमारा कोई भी बंदा वहाँ पर मौजूद नहीं था। उसकी मौजूदगी के बाद ये सारा रिज़ल्ट अनाउंस हुआ, यानी मेरे हलके का इलेक्शन मेरे जेल में बैठे हुए चोरी किया गया। ना सिर्फ चोरी किया गया बल्कि मैं ये कहूँगी कि रात को उस पर डाका मारा गया और अब उस डाके को बचाने के लिए यहाँ पर टेक्निकलिटीज़ का सहारा लेने की कोशिश की जा रही है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि मेरे ओपोनेंट के जो लीगल काउंसिल हैं वो RO को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मतलब आप ये गठजोड़ देखें तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी मुअज़्ज़ज़ अदलिया से भी कि अगर ये इतना ही बड़ा गठजोड़ है तो फिर हमें कुछ ऐसा करना चाहिए कि कल को हम अपने RO के अगेंस्ट लीगल प्रोसीडिंग्स में भी जाएं और उनको पनिशमेंट मिलनी चाहिए, क्योंकि इस मुल्क में सबसे बड़ी दहशतगर्दी, इस मुल्क में सबसे बड़ा डाका वो है जो अवाम के वोट पर पड़ा है। यहाँ जब दहशतगर्दी की हम बात करते हैं तो हम कैसे ये भूल जाते हैं कि 25 करोड़ अवाम का मैंडेट चुराया गया है, 25 करोड़ अवाम के हक पर डाका डाला गया है। तो मैं अवाम को सिर्फ इतना कहूँगी, हम तो ये जिद्दोजहद कर रहे हैं और हम ये जिद्दोजहद जारी रखेंगे। इसमें हम ये नहीं, इंशाअल्लाह ताला ये कोई मकसद नहीं है कि हमारी जितनी जिद्दोजहद हमारे लीडर की, वज़ीर आज़म इमरान खान की, वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए है। 8 फरवरी को जैसे आप निकले थे, आपने खान के गिरीबान तक पहुंचने वाले हाथों का बदला लिया था 8 फरवरी को वोट से। बिल्कुल इसी तरह 24 नवंबर को आपने पुरअमन तौर पर पाकिस्तान बचाने, खान बचाने, अपनी आइंदा आने वाली नस्लों को इन चोरों लुटेरों से बचाने के लिए निकलना है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, हम तो जिद्दोजहद करते रहेंगे, हम तो आपकी नस्लों के लिए, अपनी नस्लों के लिए, मुल्क के लिए ये कोशिश जारी रखेंगे। लेकिन अब वक्त आया है, खान का कर्ज इस पाकिस्तानी कौम पर है। वो जो जेल काट रहा है वो मेरे और आपके लिए काट रहा है। 24 नवंबर इस्लामाबाद, हम आपका इंतज़ार करेंगे। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि PTI की सारी कॉल्स कामयाब होती हैं। कामयाबी किसको बोलते हैं? जब कैदी नंबर 804 ऐलान करे और पूरा मुल्क बंद हो जाए। अब भी आपने देखा है, अभी से कर्फ्यू का ऐलान भी हो गया है। मैंने सुना है एक अवामी लीडर, एक जो बाहर के हमारे बैनुल अक़वामी लीडर हैं, उनको भी, वज़ीर आज़म को भी दावत दी गई है कि उन्हीं दिनों में आएँ ताकि जवाज़ मिल सके PTI को रोकने का। क्या आपने ये देखा है कि ये सारा कुछ किसी और पार्टी को रोकने के लिए हुआ है? हमारी पार्टी को तोड़ने की कोशिश की गई, हमारे इंतखाबी निशान लेने की कोशिश की गई, हमारे कागजात खींचने की कोशिश की गई। मेरा जो लीगल काउंसिल मेरे साथ खड़े है, यहीं पर इसको गिरीबान से पकड़ के अरेस्ट किया गया जब ये मेरे कागज़ जमा कराने आया। कौन कौन सा जुल्म है जो PTI के साथ नहीं हुआ? आपके सामने मैं हर रोज़, हर नए शहर, हर नई अदालत में पेश हो रही हूँ। जो खान साहब के साथ जुल्म हो रहा है, जो उनकी बेगम साहिबा के साथ, इससे ज़्यादा क्या जुल्म हो सकता है? उसके बावजूद भी अगर पाकिस्तानी अवाम नहीं मान रही, अगर हम नहीं मान रहे, तो इसका मतलब है कि जो करने वाले हैं उनको अब ये समझना पड़ेगा कि आपको इस मुल्क के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए उस लीडर से बात करनी पड़ेगी जो अवामी लीडर है। मुल्क अवामी लीडर के बगैर नहीं चल सकता। ये बताइएगा कि मैं सबका कि जो इमरान खान के साहबजादे हैं वो खान 24 को जो है वो फ्रंट लाइन पे आए और आके एहतजाज करें। उनके बच्चे तो ये पूरा साइज ज़िंदगी गुजारे और आवाम के बच्चों को जो है वो 24 को उन्होंने फ्रंट पे बुला लिया है। इस पर क्या कहना चाहिए? मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, वज़ीर दिफा, क्या पूरी हुकूमत की तवज्जो सिर्फ PTI और इमरान खान के ऊपर है? क्या मुल्क के सारे मसले हल हो गए हैं? क्या दिफा की सूरत हाल हल हो गई है?
مجھے یہ بتائے روز ہمارے فوجیوں کی شہادت ہو رہی ہے, روز دہشت گرد اس ملک کے اوپر حملہ آور ہے. وزیر دفاع کو کبھی آپ نے سنا ہے کہ وہ ان کی مذمت کریں؟ اس کے بعد ان کا اس پر بیان دینا تو یہی شو کرتا ہے کہ وہ پہلے سے ڈرے ہوئے ہیں, ہماری کال سے وہ ڈر جاتے ہیں. دوسری بات تو یہ ہے کہ اگر خان اپنے بیٹے سے تنخواہ لے رہا ہو تو آپ یہ کومنٹ کریں. اگر خان کے جو صاحبزادے ہیں وہ پرائم منسٹر آفس میں بیٹھ کر یہاں سے اپنے کاروبار چلائے تو آپ خان صاحب کے اوپر کومنٹ کریں. کیا خان صاحب کے دور حکومت میں کبھی ان کے صاحبزادے یہاں پر آئے؟ تو میں عوام کو بتانا چاہتی ہوں اس تحریک کی آنرشپ بھی آپ لیں گے. اس پارٹی کے عمران خان کا حقیقی وارث 25 کروڑ عوام ہے اور ہم عوام ہی کی طرف دیکھتے ہیں. اپنے اللہ رب العزت کے بعد, اس کی مدد کے بعد عوام کھڑی ہوئی ہے ہمارے لیے, ہمارے لیڈر کے لیے. میڈم بتائیے گا کہ اس دفعہ تبدیلی نظر آئی ہے. خان صاحب نے علیمہ خان صاحبہ نے جو ہے وہ ڈیٹ دی ہے احتجاج کی, اور بشرا بیگم صاحبہ جو ہے انہوں نے پیغام دیا ہے خان صاحب کا. کیا باقی لیڈرشپ پہ اعتبار نہیں رہا خان صاحب کی؟ دیکھیں بہت آسان ہے یہ باتیں کرنا اگر نارمل حالات ہوتے تو. اگر نارمل حالات ہوتے تو ہم بھی یہ بات کر سکتے تھے کہ ٹک ٹاکر کو آپ نے یہاں پر وزیر اعلیٰ مسلط کر دیا, جو خود سے الیکشن ہاری ہوئی ہیں اور جو جینیوا تو پہنچ گئی ہیں اور عوام کو یہاں اسموک زدہ ہوا کھلا رہی ہیں. بہت آسان ہوتا یہ باتیں کرنا کہ میں یہ کہتی کہ علیمہ آپا نے آ کر ڈیٹ اناؤنس کیوں کی اور بشرا بی بی صاحبہ لوگوں کو موٹیویٹ کیوں کر رہی ہیں. کیا کلثوم بی بی تب نہیں نکلی تھی جب بات نواز شریف پر آئی تھی؟ میری بیٹیاں کب نکلی ہیں؟ جب میں جیل میں تھی. اور اس کے بعد بھی آپ نے میری بیٹیوں کو کہیں پر میرے ساتھ کسی عدالت میں دیکھا ہے؟ میرے حلقے کی کیمپین کرنے انہیں نکلنا پڑا. فرق سمجھیں. ہم خان صاحب سے مشاورت کے لیے اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے ہیں اور وہاں پر پکڑ دھکڑ شروع ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد صرف خان صاحب کی فیملی از ایسیسیبل ٹو خان صاحب. اور میرے خیال میں جب بات آتی ہے وفاداری کی تو وفاداری تو بشرا بی بی نے بھی نبھائی ہے اور علیمہ آپا, عظمیٰ آپا اور نورین آپا نے بھی نبھائی ہے. اور یہاں پر کومنٹ تو تب ہونا چاہیے نا کہ خان کا خاندان سب سے آگے آیا. ہر پروٹیسٹ میں زمین پہ بیٹھی ہماری علیمہ آپا. اس وقت حسان نیازی ملٹری کسٹڈی کے اندر ہے. نورین آپا ان کے ہاتھ پہ پلسٹر تھا, اس کے باوجود عدالتوں کے وہ دھکے کھاتی رہی ہیں اپنے بھائی کے لیے. تو وہ خاندان, شوکت خانم کا خاندان, عمران خان کا خاندان تو اس قوم کے لیے اپنی قربانیاں دے بھی رہا ہے اور کھڑا بھی ہے. لیکن بات جب آتی ہے یہاں پر تو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ خان نے یہ نہیں کہنا کہ میری بیٹی وزیر اعلیٰ بن جائے یا میرے بیٹے آ کر جو ہیں وہ سولر کے کمیشنز لینا شروع کر دیں. خان صاحب نے یہی بات کرنی ہے, عوام میری وارث ہے اور عوام ہی پی ٹی آئی کی بھی اور خان صاحب کی بھی آگے اس تحریک کی آنرشپ لے گی. میڈم 5 اکتوبر کو پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال کی تھی لیکن جو لیڈرشپ ہے وہ نظر نہیں آئی تھی. کیا اس بار 24 اکتوبر کو لیڈرشپ غائب رہے گی؟ آپ لیڈرشپ کس کو بولتے ہیں؟ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نام ہی 2 لوگوں کا ہے, ایک عمران خان اور اس کے نیچے کارکن اور سوشل میڈیا واریئرز, اوورسیز واریئرز. پی ٹی آئی نام ہے کارکنوں کا. مجھے آپ صرف اتنا بتا دیں, کیا لیاقت باغ میں ہمارے کارکنوں نے مار نہیں کھائی؟ کیا ڈی چوک پر مینار پاکستان پر ہمارے کارکنوں پر ظلم نہیں ہوا؟ یہ کہتے ہیں لوگ نہیں نکلے. 3,500 تو صرف آپ نے پنڈی اسلام آباد کے لوگوں پر پرچے کر دیے. لاہور کے آپ نے 1,000 لوگوں پر مینار پاکستان پر پرچے کر دیے. تو آپ کس کو پکڑتے رہے, کس کو آپ لے جا کر پرچے کرتے رہے؟ لیکن میں اتنا بتا دوں, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے اوپر جس طرح کا ظلم و ستم ہو رہا ہے, ہر شہر میں ATC کے پرچے ہیں, ہر شہر کی پولیس ہمارے پیچھے لگی ہوئی ہے. ہم کبھی اپنی پروٹیکٹیو بیل پشاور ہائی کورٹ سے کرا رہے ہوتے ہیں, کبھی ہم ہائی کورٹ پھر رہے ہوتے ہیں. سب لوگ اس وقت جو ظلم و ستم پی ٹی آئی کے اوپر ہو رہے ہیں, میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی اس کو سمجھے. اور اس کے بعد بھی اگر نقطۂ محور صرف پی ٹی آئی کے اختلافات, پی ٹی آئی ہر ڈرائنگ روم میں عمران خان کا دھرنا, عمران خان کا لانگ مارچ, عمران خان کی جیل, تو پھر یہ سمجھ لیں کہ یہ ملک تبدیل ہو چکا ہے اور ملک صرف عمران خان کے گرد گھومتا ہے. بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن میں آئی ہیں آپ, یہی الیکشن کمیشن جس نے 45 اور 47 میں رد و بدل کیا ہے, آپ کیسے امید کرنے آئی ہیں یہاں سے کہ دوبارہ آپ کو آپ کا مینڈیٹ واپس؟ اس کا جواب میں دیتا ہوں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کی بات کو آگے کیری فارورڈ کرتے ہوئے سب سے بڑی جو ہماری کامیابی اس وقت ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ جو الیکشن ٹریبیونل, آنریبل الیکشن ٹریبیونل,
उसने जो रिटर्न कैंडिडेट हैं हमजा शहबाज साहब, उनके लॉयर से ये कहा है कि अपने ओरिजिनल फॉर्म 45 जो आपको इशू किए इलेक्शन कमीशन ने, यानी कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने एट द मोमेंट व्हेन ही वाज देयर हिज पोलिंग एजेंट्स वर देयर, वो प्रोवाइड करना है। ओरिजिनल फॉर्म 46 जो आपने रिसीव किया वो प्रोवाइड करना है, और ओरिजिनल फॉर्म 47 जो आपने रिसीव किया जो आर ओ इशू करता है वो भी आपने हमें यहाँ अदालत में प्रोवाइड करना है। वो रिलेक्टेंट थे, लेकिन अल्टीमेटली उनको ये बात माननी पड़ी क्योंकि ऑर्डर हैज़ बिन मेड। और उसके बाद अब आपके सवाल का जवाब तो हो गया। इंशाल्लाह ताला अगली डेट पर हम ओरिजिनल फॉर्म 45, 46, 47 देखेंगे और साथ हम जो है बाकी चीज़ों को लेकर चलेंगे। तो इंशाल्लाह ताला हमें पूरी उम्मीद है कि हम इस केस को विन करें, क्योंकि हम जीते हुए ऑलरेडी। और मैं आज आसान सी एक बात आखिर में ऐड कर दूं, ECP ने खुद अपनी प्रेस रिलीज में माने कि 3 दफ़ा तो वो वेबसाइट पर हमारे फॉर्म 45 तब्दील कर चुका है और अभी तक वो वेरीफाई नहीं कर सका। तो किस बेसिस के ऊपर एक शख्स इस वक्त NA का ओथ भी लिया हुआ है और NA का एज ए कैंडिडेट भी बैठा है। मैं तो सिर्फ इतना कहूँगी, अगर मॉरली भी देखते तो आप जेल में बैठी हुई एक खातून से हार गए हैं तो आपको तो वैसे ही रिज़ाइन कर देना था। थैंक यू। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।